मेरे पास आज पाकिस्तान की एक बहुत अजीम शख्सियत है, डॉक्टर सानिया निश्तर, जो चेयरमैन एहसास रही है, और मैं उनके मुतालिक कुछ बताऊंगा। डॉक्टर सानिया निश्तर, वेलकम टू द प्रोग्राम। Thank you for having me on your program. डॉक्टर सानिया निश्तर बड़ी एक मनी स्प्लेंडर पर्सनालिटी, शायद आप लोगों को कुछ पता, मैं थोड़ा सा बता दूं। ये सेनेटर हैं और ये फेडरल मिनिस्टर के स्टेटस की प्राइम मिनिस्टर इमरान खान की कैबिनेट में थी, एहसास की चेयरमैन थी, पॉवर्टी एलिविएशन की गुर्बत हटाने की एक खास वजारत बनाई गई जिसको ये हेड करती थी। ये इन्होंने बड़ी किताबें लिखी हैं, बाय प्रोफेशन ये फिजिशियन है, और बहुत ही इनका एक मेजर अकम्पलिशमेंट है एज अ डॉक्टर। ये तकरीबन वर्ल्ड हेल्थ ऑर्गेनाइजेशन की डायरेक्टर जनरल बनने वाली थी कुछ 8 से 8 साल पहले, शायद उसकी भी हम थोड़ा सा जिक्र करेंगे। और इन्होंने बैनुल अक़वामी फोरम्स पे बहुत आला सतह पर इन्होंने चेयर पर्सनशिप की है। इन्होंने फिनलैंड, श्रीलंका, यूरोपे के सदर के साथ बैठ के इन्होंने वर्ल्ड हेल्थ ऑर्गेनाइजेशन की कमीशंस को चेंज किया है। ये वर्ल्ड इकोनॉमिक फोरम की जो हेल्थ फ्यूचर ऑफ हेल्थ केयर है उसके ये मेंबर हैं। इन्होंने यूएस नेशनल एकेडमी ऑफ साइंसेज को को चेयर किया है कि जी जो गरीब ममालिक हैं उनके अंदर हेल्थ केयर को किस तरह बढ़ाया जाए। यूनाइटेड नेशंस की ये ग्लोबल हेल्थ की इंटरनेशनल एडवाइजरी ग्रुप की चेयर है, बोर्ड मेंबर हैं ये जर्मनी की हुकूमत की इंटरनेशनल एडवाइजरी ग्लोबल हेल्थ इज अमेजिंग, और ऊपर से सितारे इम्तियाज है। डॉक्टर सानिया साहब, एक पहला सवाल थोड़ा सा हट के है, आई डोंट शायद इस सवाल का आप एक्सपेक्ट, ये डॉक्टर फिजिशियन सारी जिंदगी की गोल्ड मेडलिस्ट, टॉप ऑफ द क्लास, और यहाँ ये गुर्बत, ये कैसे ट्रांजिशन हुई? ये बहुत एक लंबी कहानी है मेहदी साहब। मैं फिजिशियन थी, कार्डियोलॉजी में मैंने ट्रेनिंग की। मैं एक टेशरी हॉस्पिटल में काम करती थी, और वहां पर मेरा काम ये होता था कि मैं सारे दिन कैथ लैब में काम करती थी। तो एक दिन अस्पताल में एक सर्कुलर आया, उसमें लिखा हुआ था कि आप अगर कोई मरीज पे ना कर सके तो आप उसके लिए नए डिस्पोजेबल ना खोलें, जो पे कर सके उसके लिए आप डिस्पोजेबल खोलें, और जो पे ना कर सके उसके लिए स्टेरिलाइज करके यूज कर दिया करें। और अब आपको मालूम है कि जो डिस्पोजेबल चीज होती है वो तो वन टाइम यूज की होती है। तो उस दिन मैंने अपना गाउन उतारा और मैंने कहा कि मैं अपनी सारी जिंदगी ऐसे तो नहीं गुजार सकती कि जो साहिब हैसियत है उनको फर्क तरह से ट्रीटमेंट, और जो बेचारे जो साहिब इस्तिताअत नहीं है उनको बिल्कुल ही फर्क तरह से देखना। तो उस दिन मैंने एक जर्नी पे गई, और वो जर्नी मुझे अस्पतालों से बोर्ड रूम्स ले गई, मेडिसिन से सिविल सोसाइटी, और फिर इंटरनेशनल ऑर्गेनाइजेशंस, और फिर पॉलिटिकल रोल में ले आई। तो एक बहुत लंबा सफर था, मरीजों से पब्लिक हेल्थ पे ले आई, पब्लिक हेल्थ से पॉलिसी मेकिंग में ले आई। तो एक बड़ा लंबा सफर था। मगर बेसिकली मेरी मोटिवेशन ये थी कि मैं एक दोहरे मयार की जिंदगी नहीं गुजार सकती। सारी जिंदगी मैं पैसे की खातिर अमीर लोगों को ही सर्व करूं, ये that's not how I wanted to spend my life. क्या बात डॉक्टर साहब, ये कितनी इंटरेस्टिंग बात आपने की कि एक वो सर्कुलर था जो आपके लिए लाइफ चेंजिंग था। हमें एहसास नहीं होता कि बहुत एक जो वैसे एक बहुत ही छोटी सी चीज होती है वो हमारे लिए और लाखों करोड़ों के लिए लाइफ चेंजिंग हो जाती है, जिस तरह का एहसास प्रोग्राम है। तो लेट्स गो टू द एहसास प्रोग्राम। देखिए, गुर्बत के मतलब बहुत बातें होती हैं, मैंने भी एक जमाने में शुरू किया अपना एक, बट ये गुर्बत है क्या? इंटेंजिबल टर्म्स हमें समझाइएगा सानिया साहिबा, कि गुर्बत है क्या, पाकिस्तान के कॉन्टेक्स्ट में इसका क्या मतलब? देखिए जी, एक तो गुर्बत आप एक बड़े इंटरनेशनली डिफाइंड मेट्रिक से आप उसको डिटरमिन कर सकते हैं। जैसे कि आलमी बैंक ने कहा है कि $1.90 से कम हो जिसकी इनकम, तो वो इंटरनेशनल पार्लेंस में वो गरीब ठहराते हैं। मगर गुर्बत खाली इनकम पॉवर्टी नहीं है। गुर्बत जो है वो पॉवर्टी ऑफ अपॉर्चुनिटी है, पॉवर्टी ऑफ एक्सेस है। अगर कोई बच्चा है और उसके माँ बाप उसको स्कूल नहीं भिजवा सकते, या कोई बीमार है, किसी को डायबिटीज है वो दवा नहीं खरीद सकता, किसी को ऑपरेशन चाहिए उसको ऑपरेशन के पैसे नहीं हैं, किसी ने कोई ठेले वाला है उसने 10,000 रुपए की कोई इन्वेस्टमेंट करनी है और उसके पास एक्सेस टू कैपिटल नहीं है, एक्सेस टू क्रेडिट नहीं है। तो ये तमाम लैक ऑफ एक्सेस, लैक ऑफ अपॉर्चुनिटीज, इनइक्वालिटीज, इनइक्विटीज, एक्सक्लूजन, वल्नरेबिलिटी, ये तमाम चीजें जो हैं ये गुर्बत के जुमरे में आती हैं। और अब तो ये कहा जाता है कि जिस मुल्क में, जिस सोसाइटी में ह्यूमन कैपिटल ना बने, जहाँ तालीम का फुकदान हो, जहाँ सेहत की सहूलियात मैसर ना हो, जहाँ हाउसिंग कंडीशंस ठीक ना हो,
یہ تمام غربت کی نشاندہی کرتی ہیں. تو پاکستان میں ہم کتابوں میں تو بہت پڑھتے ہیں, ٹیکسٹ میں بہت پڑھتے ہیں, پیپرز میں بہت پڑھتے ہیں, مگر ایکچولی جب آپ گراؤنڈ پر جا کے دیکھیں تو تب آپ کو اندازہ ہوتا ہے کہ لوگ کس طرح سے رہتے ہیں, ان کی لیونگ کنڈیشنز کیا ہوتی ہیں, گھروں میں کیا کمپلشنز ہوتی ہیں, کس طرح بچیوں کی شادی کر دی جاتی ہے اس لیے کہ وہ ان کو اسکول بھجوانے کے پیسے نہیں ہوتے, لوگ کس طرح ایڑیاں رگڑ کے موت کے منہ میں چلے جاتے ہیں کیونکہ سمپل دوائیاں جو وائڈلی اویلیبل ہیں وہ اس کا وہ خرچہ برداشت نہیں کر سکتے. تو یہ ایک بہت ہی وسیع کینوس ہے غربت کا. یہ میں نے ایک آپ کا ڈاکیومنٹری دیکھی جو بڑی ریسنٹلی شاید ریلیز ہوئی ہے, اس کا ٹائٹل ہے احساس 2047 کہ, اور میں بڑا اپنے آپ کو سمجھتا ہوں کہ دل کا پکا ہوں, لیکن جب میں نے وہ دیکھی تو واقعی مجھے آنسو آ گئے. میں نے دیکھا, اور حالانکہ میں خود بھی ایسوسیٹڈ رہا ہوں, لیکن جب میں نے وہ کہانیاں دیکھی سوچی میں نے کہا یہ بیچارے لوگ کس طرح رہ رہے ہیں. تو یہ جو احساس پروگرام تھا آپ کا, اس کا 2047 کا مطلب ہے کہ آپ 100 سال میں اس کو پاکستان میں ہر کسی کے پاس کوئی غربت کے وہ اس کی طرح پس نہ رہے ہوں. تو بیفور وی گو ٹو دی ڈاکیومنٹری, یہ احساس پروگرام جو تھا, جو آپ نے بھی ساری چیزیں بیان کی ہیں کہ مواقع نہیں ہے, ایکسس نہیں ہے, یہ احساس اس کو ایڈریس کر چکا تھا آپ کی 3.5-4 سال؟ دیکھیے جی, اگر میں یہ کہوں کہ 3.5 سال میں احساس نے سب کچھ اکمپلش کر لیا تھا اور غربت ختم کر دی تھی اور سوشل پروٹیکشن کو آپٹیمم لیول پہ لے آئے تھے, تو وہ تو کہنا درست نہیں ہوگا. مگر ایک کوشش تھی, ایک بڑی مخلصانہ کوشش تھی. وزیر اعظم عمران خان صاحب کا ویژن تھا کہ ہم پاکستان میں ایک ویلفیئر اسٹیٹ بنائیں, اور جب وہ ابتدا میں یہ کہتے تھے تو لوگ ہنستے تھے کہ یہ ویلفیئر اسٹیٹ کیسے بن سکتی ہے, یہ تو صرف اسکینڈینیویا میں ہی ہو سکتی ہے, یہ تو صرف ایسے ہی ممالک میں بن سکتی ہے جہاں بڑی فزیکل اسپیس ہو. مگر آئی ووڈ لائک ٹو سے ود گریٹ ہیوملٹی کہ ہم نے ڈیمونسٹریٹ کیا کہ یہ ویژن جو ہے اس کے اوپر عمل درآمد کرنا پاسبل ہے اگر آپ نیک نیتی سے کام کریں, اگر آپ کی یہ نیت ہو کہ آپ نے سماجی تحفظ کو پولیٹیکل ایکسپلائٹیشن کے کلچز سے نکالنا ہے, آپ نے کرپشن کا کلا کما کرنا ہے, آپ نے ایویڈنس بیس پالیسی لانی ہے, اس کو اچھی طرح سے امپلیمنٹ کرنا ہے, تو اٹس پاسبل کہ آپ سیریس پیش رفت کریں اس کانٹیکسٹ میں, اس ایریا میں. تو آپ کے سوال کا میں بڑا لانگ وائنڈڈ جواب دے رہی ہوں, نہیں بالکل, مگر کہنا میں یہ چاہ رہی ہوں کہ ہم نے ایک سسٹمیٹک طریقے سے شروعات کی. وزیر اعظم کا ویژن تھا, ہم نے ایک اس ویژن کے دائرہ کار میں ایک 4 سال کی اسٹریٹجی بنائی. اس اسٹریٹجی کے اہداف تھے, ٹائم باؤنڈ تھے, کوانٹیفائبل تھے, آؤٹ کم بیسڈ تھے. ہم نے ایک انسٹیٹیوشنل میکینزم بنایا, ایک ڈیڈیکیٹڈ منسٹری بنائی, ایک مربوط لاہ عمل بنایا, پھر اس کا انسٹیٹیوشنل ریفارم پلان بنایا, پھر ڈیٹا اینڈ ڈیجیٹائزیشن کی جو فاؤنڈیشنز تھیں ان کی داغ بیل رکھی, ان کو انسٹیٹیوشنلائز کیا. 34 ملین ہاؤس ہولڈس کا سروے ان 3 سالوں میں مکمل کیا, جو ایشیا کا سب سے پہلا سروے تھا. اس کے بعد 16 پروگراموں کی تشکیل دی, ایک پروگرام کی داغ بیل رکھی, اس کو پائلٹ کیا, اس کو اپ اسکیل کیا, اور وہ مختلف سٹیجز پہ تھے. ان 16 پروگرامز میں کم از کم 9 پروگرامز جو تھے وہ نیشنل اسکیل پہ چل رہے تھے جب ہماری گورنمنٹ گئی, کچھ ڈسٹرکٹ وائڈ تھے, اور جو ہماری جو 4 ایئر احساس کی پہلی 4 ایئر اسٹریٹجی تھی جو اگست 2023 میں ختم ہونی تھی, جب حکومت گئی اپریل 2022 میں, تو اس وقت وہ 80% وہ اسٹریٹجی پہ گولز ڈیلیورڈ تھے. 720 بلین جو تھے وہ ہم ڈسبرس کر چکے تھے. 720 ارب روپیہ آپ دے چکے تھے اس پروگرام کے تھرو غریبوں کو, یا غریب پروگرام. بالکل جی, دور رس ریفارم 16 پروگرام ڈپلوئڈ, 720 ارب جو تھے وہ ہم تقسیم کر چکے تھے ان 16 پروگرام کی مدوں میں. 15 ملین ہاؤس ہولڈز, 1 کروڑ 50 لاکھ خاندانوں تک ہماری جو تھی آؤٹ ریچ تھی اس وقت. اور بہت انکساری سے میں کہنا چاہ رہی ہوں کہ اس پروگرام کو دنیا نے سراہا, اسٹینفورڈ یونیورسٹی نے اس کے اوپر لکھا, اور بہت جید گورننس کے جو ایکسپرٹس تھے, جو ڈیلیوری کے ایکسپرٹس تھے, انہوں نے اس کے بارے میں لکھا.